बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ जी आप ठीक होंगे। कुछ सवालात आप लोगों के आए हुए थे, तो मैं एक कोर्ट केस पे आया हुआ था, तो मुझे थोड़ा टाइम मिल गया, तो मैंने कहा चलिए मैं आपके कुछ सवालों के जवाब जो है वो दे दूँ। दो तीन बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के सवाल हैं जी। ये पहला सवाल किसी ने भेजा है, उन्होंने कहा जी कि मेरी सिस्टर जो है वो डिसेबल्ड है और वो पाकिस्तान में रहती है, और उसकी जो लुक आफ्टर है फाइनेंशियली जो है वो करते हैं। ऑब्वियसली वो मंथली को उनको पेमेंट भेजते होंगे, ख़र्चा भेजते होंगे उनको, तो कैसे वो उनको यूके में जो है वो बुलवा सकते हैं। देखिए, उसमें ये है, इस तरह का एक वीज़ा होता है जिसको कहा जाता है एडीआर, जो है एडल्ट डिपेंडेंट रिलेटिव वीज़ा जो होता है। उसमें यह है कि अगर कोई आपका अपना जो है, जो आपकी चाहे सिस्टर हो, भाई हो, फादर हो, या आपका क्लोज़ फैमिली मेम्बर है, और अगर वो उनको डेली केयर जो है वो चाहिए, दो चीज़ें इसमें एडिड हैं लॉ में। नंबर वन, एक तो ये है कि वो फाइनेंशियली आप पे डिपेंडेंट हो, नंबर वन। सेकंड ये है कि वो इमोशनली जो है वो भी आपके ऊपर डिपेंडेंट हो, और थर्ड उसमें मेन पॉइंट आ जाता है कि उनकी लुक आफ्टर करने वाला जो है वहाँ पे कोई ना हो, जो जिनको डेली केयर चाहिए होती है। जैसे आपने लिखा है उसमें कि जी कि वो डिसेबिलिटी है उनको, अगर वो उनको डिसेबिलिटी है, और इसके अलावा आप फाइनेंशियली भी आप ही अगर उनको सपोर्ट करते हैं, और वहाँ पे उनकी लुक आफ्टर करने वाला अगर और कोई मेंबर नहीं है फैमिली का, ऑब्वियसली इसमें आपको मेडिकल रिकॉर्ड जो होता है वो इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट होता है जी। मेडिकल रिकॉर्ड आपने देना होता है कि जी कि क्या वो वाकई इस तरह की उनकी डिसेबिलिटी है कि वो उनकी लुक आफ्टर कोई बंदा नहीं कर सकता वहाँ पे। वो मेडिकल रिकॉर्ड से मुराद यही आ जाता है कि हॉस्पिटल का रिकॉर्ड है उसमें, और अगर वो प्राइवेट डॉक्टर को अगर देख रहे हैं तो डॉक्टर दैट मस्ट बी जो है वो एमबीबीएस डॉक्टर होना चाहिए, और उसमें उनकी मेडिकल हिस्ट्री जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट आती है इस तरह के केसेस में। अगर आप ऐसी कंडीशन अगर है तो आप एडीआर का जो वीज़ा है वो आप उनका अप्लाई कर सकते हैं जी। और इस तरह के केसेस को स्ट्रेट फॉरवर्ड होते नहीं हैं। एक तो इसमें कॉस्ट बहुत इन्वॉल्व होती है। ये जो एडीआर का वीज़ा है, इसकी जो फ़ीस है वो गालबन 3250 पाउंड है जी। उसकी फ़ीस जो है, होम ऑफिस की जो फ़ीस आपने देनी होती है एम्बेसी। और इस तरह के मोस्टली केसेस जो होते हैं वो ज़्यादातर अपील पे जाके मैं समझता हूँ कि शायद ज़्यादा क्लियर होते हैं, क्योंकि इनिशियल स्टेज के ऊपर इसमें इतना चूँकि एंट्री क्लियरेंस ऑफिसर जो होता है वो शायद वो और डिफरेंट केसेस करके, या शायद वो जो ऐसे स्टेट्स हैं, कंट्रीज़ हैं, इंडिया या पाकिस्तान, वहाँ पे एक उनको डाउट ये होता है कि जी इन्होंने मेडिकल के डॉक्यूमेंट्स कहीं फ़ेक तो नहीं बनाए। उस वजह से भी उनको थोड़ा सा डाउट होता है। बहुत से लोग इस तरह के फॉर्जरी या फेक डॉक्यूमेंट्स भी यूज़ करते हैं। बहरहाल स्टिल जो है ये बहुत इसमें ये कॉम्प्लिकेटेड केस होता है, लेकिन इस तरह के केसेस मैं समझता हूँ कि आपको प्रॉपर लीगल एडवाइस लेके अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक करवा के फिर अप्लाई करना चाहिए। और बहरहाल जो आपका सवाल था उसके मुताबिक इसका आंसर यही बनता है कि जी वो बिल्कुल आप उनका एडीआर का जो वीज़ा है वो उनका आप अप्लाई कर सकते हैं जी। सेकंड एक और इसमें किसी का सवाल है, उन्होंने कहा जी कि एडिशनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो मांगे गए हैं जी उनसे। अब मुझे नहीं पता आपकी कौन सी एप्लीकेशन थी, बहरहाल जो भी थी, अब आप आगे कहीं लिख देंगे कि जी मेरी फ़लाँ एप्लीकेशन थी। एनीवेज जो भी आपकी एप्लीकेशन हो, चाहे वो स्किल्ड वर्कर वीज़ा की है या स्पाउस की थी या आपने स्टूडेंट की थी, एनीवेज जो भी आपने एप्लीकेशन डाली, अगर उन्होंने आपसे एडिशनल डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं, दैट्स मीन कि वो डॉक्यूमेंट्स एडिशनली जो उन्होंने मांगे हैं वो उन्होंने आपकी एप्लीकेशन के बाद ही क्रिएट की होगी, वो वाला रिप्लाई जो है। और जो उन्होंने लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपको मांगे हैं वो आपको देने पड़ेंगे उनको। अगर आप उनको नहीं देंगे तो ऑब्वियसली वो रिफ्यूज़ल की तरफ जाएंगे। अगर आपके पास वो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो आप उनसे टाइम एक्स्ट्रा मांग सकते हैं कि जी हमें थोड़ा सा टाइम और ग्रांट किया जाए ताकि हम आपको डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो प्रोवाइड कर सकें। लेकिन यह है कि एडिशनल डॉक्यूमेंट्स का मतलब ये नहीं होता है कि जी उन्होंने वो मांगे हैं और आपको वो लाजमी वीज़ा दे रहे हैं। इसका मतलब ये होता है कि वो आपके केस को प्रोसेस कर रहे हैं और आपके केस को कंसिडर वो कर रहे हैं। आफ्टर कंसिडरेशन के बाद वो डिसाइड करेंगे कि क्या जो है वो आपको उन्होंने अलाउ करना है कि नहीं करना। लेकिन बहुत से केसेस में मैं ये समझता हूँ कि ये एक बड़ा पॉजिटिव साइन होता है, गुड साइन होता है कि वो आपसे जो है वो डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं। क्योंकि अगर उन्होंने एप्लीकेशन को अगर रिफ्यूज़ करना हो तो वो स्ट्रेट अवे जो है वो रिफ्यूज़ कर सकते हैं। ऑब्वियसली उनके ऊपर कोई बर्डन तो है कोई नहीं, लेकिन बहरहाल ये पॉजिटिव साइन है कि उन्होंने आपसे एडिशनल डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं, तो आप उनको जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बिल्कुल लाजमी प्रोवाइड करें। एक और बड़ा एक इंटरेस्टिंग सवाल है जी, और ये जितने स्टूडेंट्स हैं इस वक्त और वो PSW के ऊपर हैं, उनके लिए मैं समझूंगा कि ये बड़ा
سمجھنے والا سوال ہے، اور بھی اپنے دوستوں کو بھی اویئرنیس دیں اس بارے میں۔ سوال ان کا یہ ہے کہ جی کہ وہ اس وقت ہیں جی پی ایس ڈبلیو پہ، پی ایس ڈبلیو کا جو گریجویٹ ویزا ہوتا ہے اس میں ہے، اور ان کا جو یہ ویزا ہے یہ ایکسپائر ہوگا دس ایئر جو ہے، اینڈ آف دس ایئر دسمبر میں انہوں نے لکھا ہے جی کہ میرا ویزا جو ہے وہ اپلیکیشن ان کی ایکسپائر، وہ جو ویزا ہے ان کا ایکسپائر ہوگا۔ تو ان کی جو فیانسی ہیں، ان کے جو وائف ہیں یا فیانسی ہیں ان کے، وہ انہوں نے کہا جی کہ وہ جنوری میں جو ہے وہ یو کے میں آئیں گے۔ تو کیا وہ مین وائل جو ہے اوبیسلی ان کے پاس 2 مہینے کا فرق آ جائے گا، دسمبر میں اگر ان کا ویزا ایکسپائر ہوگا تو اس کے بعد دسمبر ہے، جنوری، پھر 2 مہینے۔ تو وہ چاہ رہے ہیں کہ جی کہ کیا میں ایف ایل آر فائل کر کے تو میں ٹائم پاس کر لوں، اور اس کے بعد جب ان کی مسز آ جائیں تو وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ اسپاؤز ویزا پہ چلے جائیں۔ سو اب اگر اس میں اب دو ایشوز انوالو ہیں جی، اگر آپ میری پرسنل رائے لیں تو اس میں یہ ہے کہ بیٹر آپشن یہی ہے کہ چونکہ آپ اسٹوڈنٹ تھے پہلے، اوبیسلی آپ نے پاس کیا، اپنے ایگزام پاس کیے، پھر آپ کو پی ایس ڈبلیو کا ویزا مل گیا، سو یہ ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے، اور اس کے بعد اب آپ کا ویزا ویلڈ چل رہا ہے، سو اس میں کسی طرح کے کوئی ایشوز نہیں ہیں۔ سو آئی پرسنلی سجیسٹ کہ آپ اس میں جو ہے وہ بیٹر یہی ہے کہ بیفور دی ایکسپائری آف ویزا جو ہے وہ آپ واپس چلے جائیے، اور اس کے بعد جب آپ کی جو محترمہ ہیں وہ جس وقت وہ یو کے میں آئیں تو یہاں تو آپ ان کے ساتھ وہیں پہ شادی کرنے کے بعد جو ہے اسپاؤز جو اسکلڈ ورکر ویزے کے جو ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں، یا آپ وہاں سے ہی ایز اے ڈپینڈنٹ کے طور پہ آ جائیے ساتھ، آپ کے ویزے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایشوز آئیں گے۔ دا ریزن از کہ آپ چونکہ آلریڈی پازیٹیو ویزا پہ ہیں۔ سیکنڈ یہ ہے کہ اگر آپ وہ یہاں پہ آ کے بھی آپ کو بلواتی ہیں تو تب بھی آپ جو ہے وہ آپ کے لیے پازیٹیو ہے، لیکن اس میں شادی کا ہونا لازمی ہے اگر آپ آؤٹ سائڈ دی کنٹری جا کے کریں گے تو، مطلب جیسے آپ نے لکھا وہ منگیتر ہیں اس وقت، فیانسی پہ ہیں، تو شادی نہیں اگر آپ کی ہوئی تو پھر آپ کو شادی کرنا لازمی ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ ان کے ڈپینڈنٹ بن کے آ جائیے، بڑا اچھا ہے۔ ہاں، اب آپ لیگل پوائنٹ کی طرف اگر ہم آتے ہیں تو اس میں یہ ہے بیفور ایکسپائری آف ویزا جو ہے آپ ایف ایل آر ڈالیں گے، اور اوبیسلی آپ اوور اسٹے نہیں ہوں گے، آپ کی جو 3C کی لیو ہے وہ چلتی رہے گی، اس میں 2 مہینے لگیں، 4 مہینے لگیں۔ سو مین وائل یہ ہے کہ آپ بالکل میرج رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں، میرج رجسٹرڈ کرنے کے بعد جو ہے پھر آپ ڈپینڈنٹ کا ویزا وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکن اب اس میں ایشوز کافی آئیں گے، ایشوز ایسے آئیں گے کہ آپ ایف ایل آر کس بیس کے اوپر ڈالیں گے، آپ فردر لیو ٹو ریمین کی جو اپلیکیشن ہوتی ہے اس کے کوئی نہ کوئی گراؤنڈز ہونی چاہیے کہ آن واٹ گراؤنڈز جو ہے آپ فردر لیو ٹو ریمین ایف ایل آر آپ ڈال رہے ہیں۔ کیا آپ کو کوئی میڈیکل ایشوز ہیں، کیا آپ کو کوئی ایسے ایشوز ہیں کہ آپ بیک ہوم نہیں جا سکتے۔ یہ اکثر لوگ یہی کہتے ہیں جی کہ ہم ایف ایل آر ہے جی، ایف ایل آر کو سمجھنا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ جی ایف ایل آر کس گراؤنڈ کے اوپر ہے۔ ایف ایل آر کا ایبریویشن جو ہے وہ ہے جی فردر لیو ٹو ریمین، کہ آپ ہمیں یہاں پہ کچھ اور ٹائم رہنے کی اجازت دیں۔ کس گراؤنڈ کے اوپر؟ ہیومن رائٹس گراؤنڈ کے اوپر۔ وہ جو ہیومن رائٹس کون سے ہوتے ہیں کہ آپ کے کون سے ایسے ہیومن رائٹس جو ہیں آپ کے، اس کی وائلیشن ہوگی اگر یہ آپ کو یہاں پہ نہ رہنے دیں یا آپ کو ویزا نہ دیں۔ سو اب میں نہیں سمجھتا کہ اس میں اگر آپ پی ایس ڈبلیو کے اوپر ہیں تو آپ کا کون سا ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے کہ آپ کو 2-3 مہینے یہاں پہ رہنے دیں۔ یہ والا پوائنٹ کہنا کہ جی کہ چونکہ میں شادی کرنی ہے، میری مسز آ رہی ہیں یا میری وہ منگیتر آ رہی ہیں تو میں اس کے بعد جو ہے وہ یہ میری وجہ ہے، تو آئی ڈونٹ تھنک سو یہ کوئی ایکسیپٹیبل جو ہے۔ اس میں آپ کی کریڈیبلٹی بھی ڈیمیج ہوگی، اور اس میں جو آپ کی سوٹیبلٹی ہے وہ بھی ڈیمیج ہوئے گی۔ اور سیکنڈ، اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ یہ جو سرکمسٹانسز آپ نے مینشن کیے ہیں، اٹس ناٹ اے کمپیلنگ اینڈ کمپیشنیٹ سرکمسٹانسز، بالکل نہیں ہیں۔ سو اس میں بیسٹ آپشن از فار یو کہ آپ بیفور ایکسپائری آف ویزا واپس جائیے، اور اس کے بعد جو ہے آپ پراپر ویزا جو ہے وہ ڈپینڈنٹ کا ویزا وہ وہاں سے لے کے آئیں۔ اس میں کوئی ایسے ایشوز میں نہیں سمجھتا کہ کوئی انوالو نہیں۔ یہ تھے جی آپ کے یہ 3 کویسچن جو آپ نے بھیجے ہوئے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اور میں بریڈ فورڈ میں ہوتا ہوں جی، باری لا ایسوسیٹس، ہم سے ملنا چاہیں تو آپ بریڈ فورڈ تشریف لا سکتے ہیں، ورنہ آج کل ریموٹ کا زمانہ ہے، میں آؤٹ آف آفس ہوں، لیکن جب میرا بریک کا ٹائم تھا میرے کچھ 1-2 فون اپوائنٹمنٹس تھیں، فون ایڈوائس جو لوگوں نے بک کی ہوئی تھی، میں نے وہ بھی کالز کی ہیں۔ سو ساتھ ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کے کام بھی چل رہا ہے۔ سو اگر آپ یو کے میں یا یو کے سے باہر دنیا کے کسی بھی کونے سے ہیں، اگر آپ آفس تشریف نہیں لا سکتے تو آپ فون کنسلٹیشن جو ہے وہ بھی ہم سے لے سکتے ہیں، اور ہمارا آفس جو ہے وہ فون ایڈوائس کے اور فون کنسلٹیشن کے اور آفس میں اپوائنٹمنٹ کی ہم لوگ جو ہے وہ
फीस चार्ज करते हैं जी. दुआ में याद रखिएगा. टेक केयर. बाय फॉर नाउ. थैंक यू.